वेलकम बैक टू द शो। सिटी साहब, कल के शो में आपने जो बीजेपी का हिंदुत्व नज़रिया है या उनके जो तौसी पसंदाना अज़ाइम हैं हिंदू धर्म को लेकर, उनको आपने टारगेट किया। लेकिन अगर नरेंद्र मोदी जी को सुने तो वो ये कहते हैं कि पाकिस्तान के साथ हम ताल्लुकात इसलिए नॉर्मलाइज नहीं करते कि पाकिस्तान में फैसले कौन लेता है ये सब जानते हैं। वो हाइब्रिड रजीम को भी टारगेट करते हैं और नॉर्मलाइज करने के चक्कर में बिल्कुल नहीं है। मीनवाइल जिस सतह पर वो डिप्लोमेटिक ताल्लुकात को ले आए हैं, वर्ल्ड बैंक के साथ भी मुआहदा तब सस्टेन करता है जब किसी ना किसी लेवल पे डिप्लोमेटिक ताल्लुकात हो। अगर वो बिल्कुल ही मुनक़ता कर देता है तो क्या पोजीशन हो सकती है? नहीं, कुछ भी नहीं खात्मा होना, किसी चीज़ का खात्मा किया आप सोच रहे हैं। लेकिन इसमें जो अब आमना बलोच ने दो डिफरेंट, जो हमारी फॉरेन सेक्रेटरी है, उन्होंने 2 डिफरेंट सेशंस में डिप्लोमेट्स को, फॉरेन मिशंस को ब्रीफ किया। ब्रीफ तो करना चाहिए ना कि इंडिया जो कर रहा है गलत कर रहा है, वी आर नॉट इन्वॉल्व्ड। तो वो तो नॉर्मल रूटीन है। इस किस्म की सिचुएशन में अगर आप फॉरेन डिप्लोमेट्स को ब्रीफ भी नहीं करेंगे तो क्या करेंगे आप? तो ब्रीफ करना तो ज़रूरी होता है ना। ओके, तो इससे सिचुएशन डिफ्यूज़ हो सकती है? नहीं, डिफ्यूज़ नहीं होनी। डिफ्यूज़ ही इंडिया कर सकता, पाकिस्तान नहीं कर सकता, क्योंकि शुरू उन्होंने किया ना। तो उन्होंने ये सारा ड्रामा किया ना। या तो होता हमने किया होता, तो हमारा तो मौक़िफ़ ये है कि ये सारा कुछ आपने किया है और आपके जो मकासद हैं, अगर उनके मकासद पूरे हो जाएं तो वो छोड़ ख़त्म कर देंगे। अगर नहीं होते तो कुछ लगे रहेंगे कुछ ना कुछ करने। तो द बॉल इज़ नॉट इन आवर कोर्ट। हम तो एक रिएक्टिव फोर्स हैं, जो वो करते हैं हम रिएक्शन करते हैं। और हम ये कह रहे हैं कि ख्वाजा साहब ने यही कहा है ना कि इंटरनेशनल कम्युनिटी को पता होना चाहिए कि ये दिस थिंग कैन गेट आउट ऑफ हैंड। तो उन्होंने ये तो नहीं कहा कि हमें आके समझाएं, कि इंडिया को समझाएं। वही तो धमकियाँ दे रहा है वॉर की। हम तो नहीं धमकी दे रहे वॉर की, इंडिया दे रहा है ना। तो इस सिचुएशन में इंडिया को समझा सकता है कोई? कोई नहीं समझा सकता। इंडिया को कोई नहीं समझा सकता। इंडिया को खुद पता है कि उन्होंने क्या किया है। इंडिया को पता है क्या करना है आगे। इंडिया को पता है किस हद तक किसको आगे बढ़ाना है और किससे आगे नहीं बढ़ाना। तो इंडिया विल डू कैलिब्रेटेड किस्म की अप्रोच होगी। और बाकी दुनिया का इंटरेस्ट नहीं है इसमें। अभी वो रियल थ्रेट ऑफ वॉर है ही नहीं। दुनिया नहीं समझती कि देयर इज अ रियल थ्रेट ऑफ वॉर। इंडियन मीडिया को नोबडी टेक्स इट सीरियसली। ये जो लगे हुए हैं इंडियन, अभी या तो नरेंद्र मोदी कहे ना कि जी वी आर गेटिंग रेडी फॉर वॉर, वो तो ये नहीं कह रहा। वो तो कह रहा है कि जो जिसने किया है हम पीछा करेंगे। यार ये तो नॉर्मल स्टेटमेंट है ना। तो हम भी दुनिया तो के हर कोने में हम कहते हैं ये BLA ने जो किया हम नहीं छोड़ेंगे, हर नुक एंड कॉर्नर के पीछे जाएंगे। ये तो स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर है। इससे कोई नई बात नहीं समझ आती। तो इसलिए मैं नहीं समझता कि इंडिया इज़ इन अ मूड टू लिसन टू एनीवन। वो तो चाह रहा है कि उनकी बात कोई समझे, उनको सपोर्ट मिले। वो नहीं मिलेगी उनको। सो अब उनको सोचना पड़ेगा कि कहाँ जाना है यहाँ से इसके बाद। और आहिस्ता आहिस्ता मैं आपको बताऊँ इंडिया के अंदर भी आवाज़ें खड़ी होनी शुरू हो जाएंगी कि ये जो सारा ड्रामा हुआ है इसको वो चैलेंज करना शुरू करेंगी। छोटी छोटी चीज़ों के ऊपर कांग्रेस, अपोजिशन पार्टीज और जो चंद इंडिपेंडेंट मीडिया है वो सवाल खड़े करने लगेंगे। डर ये लगता है ना कि जब आप इंडिपेंडेंट किस्म के सवाल करते हैं इस किस्म की नेशनलिस्टिक और सो कॉल्ड पेट्रियाटिक सिचुएशन में, तो लोग आपको गालियाँ देते हैं। तो इसलिए आप ज़रा ख्याल से, फिर मीडिया भी ज़रा ख्याल रखता है। और वो 4-5 जो इंडिपेंडेंट ऑर्गन्स हैं वहाँ, वो भी बड़ा ख्याल करके बात करते हैं। अभी तो सारों ने ये बात कर ली है कि जी इन पाकिस्तान ने किया। किसी ने अभी तक ये नहीं कहा कि यार थोड़ा सोचो कि पाकिस्तान ने क्यों किया, उसको क्या फ़ायदा था ये काम करने का। लॉजिक नहीं आ रही। मैंने लॉजिक समझाई है कि हमारे लिए कोई लॉजिक ही नहीं बनती कि हम ये काम करें। हमारा तो नुकसान हो जाता है। इंडिया का नहीं नुकसान होता, हमारा नुकसान होता है। इंडिया का नुकसान होगा जब इंडिया इसको अप करेगा। अभी कोई इंडिया का नुकसान नहीं हुआ, नुकसान तो हमारा है। हमारे ऊपर इल्ज़ाम लग गया जी आप लोग पहले पालते थे इस किस्म के लोग, अभी हम FATF से निकले, मार के निकले। तो फिर ये एक प्रेशर पड़ जाता है आपके ऊपर कि जी ओहो अभी भी लोग यहाँ बैठे हुए हैं जो ये करते हैं। फिर वो FATF वाले आ जाएंगे। इंडिया तो यही चाहेगा कि आपको फिर घेराव किया जाएगा। तो हम क्यों इस किस्म की चीज़ करें? अभी हाल ही में जनरल बाजवा और आर्मी इस्टेब्लिशमेंट ने ये फैसला किया था कि अब हमने फोकस करना है ऑन जियो इकोनॉमिक्स। जियो इकोनॉमिक्स का ये मतलब नहीं है कि आप इंडिया के साथ पंगे लें इसके साथ। तो सवाल ही पैदा नहीं होता। ये तो हमारे हक में नहीं जाती ये बात कि ये सब कुछ जो हुआ है इट इज़ हर्टिंग अस, इट इज़ नॉट हर्टिंग इंडिया, इट इज़ हर्टिंग अस। तो ये कोई यहाँ भी कुछ आवाज़ें खड़ी हो जाती है ना कि जी नहीं इसमें शायद हमारा भी हाथ हो। कुछ लोग PTI के अभी भी गालियाँ दे रहे हैं। वो नहीं देखते कि यहाँ द क्वेश्चन ऑफ द नेशन स्टेट, वो अभी भी अपनी पार्टी पॉलिटिक्स चल रहे। तो ये दिस हेल्प्स इंडिया। मगर इंडिया में ऐसी कोई चीज़ नहीं है। वहाँ टोटल यूनिटी ऑन दिस कि रियासत को सपोर्ट करना है, झूठ बोले सच बोले रियासत को सपोर्ट करना है इन अ क्वेश्चन ऑफ नेशनलिज्म। नेशनलिज्म के ऊपर नेशन स्टेट कम्स फर्स्ट। व्हाट अबाउट PTI? आप उमर अयूब साहब का बयान देखिए। नहीं, अच्छी बात है, शुक्र है वहाँ से बयान आए हैं। मगर मुझे कोई यही कह रहा था अभी कि वो देखे तो सही सोशल मीडिया के ऊपर कोई यूनिटी नहीं है, अभी भी गालियाँ दे रहे हैं वो जो उनके ब्लॉगर्स या यूट्यूबर्स हैं वो हमने देखे हैं। PTI है ना। जी इसी के ऊपर तो रोना धोना है कि इनको कौन रोकेगा। दे आर हर्टिंग द कॉज। ठीक। तो
یہ ہے سچویشن. تو آپ نے جنرل باجوہ کو جیسے یاد کیا تو مجھے یاد آیا نواز شریف صاحب جب واپس آ رہے تھے تو یو کے سے ایک بیان جاری ہوا تھا پرامن ہمسائیگی کا کہ پیسفل ہونا چاہیے نیبرہڈ. معیشت کو بھی انہوں نے ساتھ ہی جوڑا تھا کہ اسی سے ممکن ہے. کب کی بات ہے یہ جب اکتوبر 2023 میں واپس آ رہے تھے نواز شریف صاحب. تو یہ اسٹیٹمنٹ پاکستانی میڈیا میں بہت بجی تھی کہ نواز شریف صاحب بھارت کے ساتھ معاملات کو نارملائز کریں گے. پھر جے شنکر صاحب جب پاکستان آئے ایس سی او کے لیے اور مین وائل کچھ بھارتی صحافی آئے تو نواز شریف صاحب سے ملاقات کے لیے گئے. مریم نواز بھی تھی وہاں پہ. تو یوں لگا کہ جیسے وہ اس سلسلے میں کوئی کردار ادا کر سکتے ہیں. اور آپ نے بھی بات کی تھی تجزیے میں کہ نواز شریف صاحب کا کردار ماضی میں بھارت کے حوالے سے کیا رہا ہے. اس سچویشن کو ڈیفیوز کرنے میں نواز شریف صاحب آگے آئیں گے. چلیں بلوچستان میں تو میرا خیال ہے بڑی پیچھے رہ سینسٹیو گیا. سچویشن ہے. اگر مجھے میاں صاحب پوچھیں گے تو میں کہوں گا کوئی ضرورت نہیں آنے کی اس وقت. یہ بڑی سینسٹیو سچویشن ہے. اس وقت انڈیا کا موڈ کچھ اور ہے. آپ چپ کر کے بیٹھیں. لیٹ دی اسٹیبلشمنٹ ہینڈل دس, لیٹ دا گورنمنٹ ہینڈل اٹ. دے نو مچ مور. اس وقت اگر آپ نے کوئی ایسی بات کی وہ آپ کے خلاف جائے گی اور انڈیا اس کو ایکسپلائٹ کرے گا. تو بیسٹ یہ ہے کہ ابھی آپ چپ کر کے بیٹھیں. یہ ضرور ہے کہ وی شوڈ آل کنڈیم ٹیررزم. وی شوڈ کنڈیم دوز ہو ڈڈ دس. سویلینس کے اوپر اٹیک کرنا وی شوڈ کنڈیم اٹ ہول ہارٹیڈلی. اور وہ میاں صاحب بھی کرے, سب کرے, کرنا چاہیے. میں تھوڑا سا سوچوں میں پڑ گیا کہ ہمارے فارن آفس نے جو لفظ استعمال کیا وہ جب یہ ہوا تو کہا کہ وی آر کنسرنڈ اباؤٹ دس. اس سے زیادہ کرنا چاہیے تھا, کنڈیم کرنا چاہیے تھا. مگر مجھے سمجھ آئی نا کہ کنسرن کیوں کہا انہوں نے, کنڈیم کیوں نہیں کہا. کیوں؟ کہ جب بلوچستان ہوا ہمارے ساتھ تو انڈیا نے کنڈیم نہیں کیا. جب ہمارے ساتھ ٹیررزم ہوتی ہے تو انڈیا نہیں کنڈیم کرتا. تو پھر یہ وہی ہے نا انڈیا پاکستان کا. آپ نہیں کرتے تو ہم کیوں کریں. کوئی اصول نہیں ہے تو ہمارے پاس بھی پھر کوئی اصول نہیں ہے. ٹٹ فار ٹیٹ. یہ پرانا ہمارا مسئلہ ہے. انڈیا نے آج تک جو پاکستان کے اندر ٹیررزم ہو رہی ہے, جو ٹی ٹی پی کر رہی ہے, یہ بی ایل اے کر رہی ہے, کبھی کنڈیم نہیں کیا. پنجابی مارے جاتے ہیں, ایتھنک کلینزنگ ہوتی ہے کہ انڈیا نے کبھی کچھ نہیں کہا. تو پھر ہمارا فارن آفس ہماری سروس وائی شوڈ وی. تو اس سے زیادہ ہم کیا کریں. مگر پھر بھی آپ نے دیکھا کہ ہماری طرف سے سیاستدانوں کی طرف سے کنڈیمنیشن بھی آئی ہے. جی, سب نے مذمت کیا ہے کہ ٹیررزم جہاں بھی ہو, جس بھی فارم میں ہو. تو آئی تھنک اچھی بات ہے. وی شوڈ گو دی ایکسٹرا مائل. انڈیا نہیں کرتا یہ. نہیں کرتا. تو انڈیا اب کیا کرے گا؟ کیا پاکستان میں دہشت گردی کے واقعات میں اضافہ ہو سکتا ہے؟ وہی بی ایل اے, وہی بالکل ہوگا. میں نے پریڈکٹ کیا تھا اور میں پھر کہہ رہا ہوں اور اضافہ ہوگا, بالکل ہوگا. اور میں نے پہلے بھی کہا تھا, یہ بھی کہا تھا کہ اب پہلے فوج آپ کی اور اسٹیبلشمنٹ اور سیکورٹی فورسز جو تھی وہ ویسٹرن بارڈر پہ اور ٹیررسٹ کے خلاف تیاری کر رہی تھی اور ایکٹنگ میں تھی. اب ان کو ڈائلیوٹ کرنے پڑیں گے اپنے ریسورسز, کیونکہ ایل او سی کے اوپر بھی اب انسیڈنٹس ہوں گے اور وہ ہٹ رہے گی. تو اس معاملے کو لے کر عالمی برادری کو کیسے متنبع کیا جا سکتا ہے؟ کیونکہ بھارت میں تو بغیر کسی خطرے کے خوف کے پہلے گھنٹیاں بجانی شروع کر دی جاتی ہیں. یہ خطرے تو ریئل ہیں, ٹی ٹی پی اور بی ایل اے سے ریلیٹڈ. تو پاکستان کیسے عالمی برادری کو بتا سکتا ہے کہ بھارت اس طرح کے اقدامات پاکستان میں کرنا چاہیے نا, مگر نہیں ہو رہا نا ان کی. کیونکہ پاکستان کی بات زیادہ تو پاکستان نے پرانے زمانے میں بہت سی ایسے کام کیے ہیں جس کے ساتھ انٹرنیشنل کمیونٹی کی سمپتھیز جو ہے ہمدردیاں کھو بیٹھے ہیں. ہماری مطلب ہے کہ آور ڈپلومسی ہیز بین ویری ویک. اور ہم نے کافی نیبرہڈ کے اندر یہ بات کہنا کہ کسی کے کہنے کے اوپر ہم نے یہ کیا, یار چھوڑو, کسی کے کہنے پہ آپ نے کیا, یہ کوئی بات ہے کہ امریکہ نے ہمیں کہا تو ہم نے کر دیا, یہ کوئی بات ہے. آپ کو اب آپ کہتے ہیں جی ہمیں اس جنگ کا حصہ ہی نہیں بننا چاہیے تھا افغانستان میں جو ہوا, نہیں بننا چاہیے تھا. مگر آپ نے کیا صرف 10 سال وہ اور اس کے اگلے 10 سال بھی تو آپ نے بہت کچھ کیا. اور اس وقت تو امریکہ نہیں تھا, امریکہ تو چلا گیا تھا, روس بھی چلا گیا تھا. آپ پھر افغانستان میں آپ نے وہاں کتنی انٹرفیئرنس کی. تو اب وہ بھگت رہے ہیں ہم. تو ہماری آر ریپوٹیشن از ناٹ گڈ ان دی انٹرنیشنل کمیونٹی. بٹ بیکاز وی آر اے نیوکلیئر پاور, پیپل ہیو ٹو ریسپیکٹ آور ڈسکریشن, شیل وی سے. رائٹ, ٹھیک ہے. جو فالٹ لائنز موجود ہیں آج کی سچویشن میں پاکستان کے ایشوز کی, ان کی نشاندہی آپ نے دیکھی. ایک بریک کے بعد آتے ہیں واپس.